अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शराब और खदाब से मुखातिब है नाज़रीन। मलिक रियाज हुसैन का ट्वीट आया है और उसने निज़ाम के सामने घुटने टेकने से इनकार कर दिया है। मलिक रियाज हुसैन ये प्रॉपर्टी टाइकून है और पाकिस्तान की अमीर तरीन शख्सियत है। दुनिया इसे जानती है, सलूट मारती है। ज़ाहिर है पैसे को सलूट होता है और ये बैनुल अक़वामी खबर है, इंटरनेशनल खबर है। मलिक रियाज अपना जो उनका सारी तारीख उठाकर देख लें, वो हमेशा पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट या निज़ाम को सर्व करते रहे। यानी मलिक रियाज ने हमेशा उन्हीं के साथ मिलकर जो कुछ किया है। ये पहली दफा है कि मलिक रियाज आ नहीं रहा, अड़ेके में नहीं आ रहा, मलिक रियाज बात मान नहीं रहा। उसकी वजह क्या है, समझ से बाहर है। और फिर मलिक रियाज के ऊपर इतना ज्यादा दबाव और प्रेशर क्यों है? एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी ये भी मौजूद है, बल्कि अदा सैयद साहब की खबर थी कि मलिक रियाज साहब के ऊपर प्रेशर डाला गया था कि इमरान खान के खिलाफ गवाही दो, और इमरान खान के खिलाफ मलिक रियाज को इस्तेमाल करने की कोशिश की गई थी, जिसके लिए वो इस्तेमाल नहीं हुआ। दूसरी एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी ये भी मौजूद है कि शायद मलिक रियाज के पैरेलल कोई और शख्सियत है जिसे सामने लाया जाएगा या जिसे वही स्टैचर दिया जाएगा, या एक अलग से ढांचा खड़ा किया जाए। ये भी पॉसिबिलिटीज मौजूद है, लेकिन मलिक रियाज हुसैन का जो ट्वीट है वो आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, दूसरी जो बैनुल अक़वामी खबर बनी है वो खबर है तहरीक इंसाफ का प्रोटेस्ट एहतजाज। दबा कर एहतजाज किया, तगड़ा एहतजाज पीटीआई रजिस्टर करवाने में कामयाब हो गई है। देखिए, वो तो ना रखें कि बिल्कुल शहरों के शहर, देहातों के देहात सब कुछ बंद हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। ये वो अवाम है जिसने डी चौक में गोलियां खाई और जनादे उठाए हुए हैं, जिनके बहुत सारे लोगों को गोलियां लगी हुई और वो पैरालाइज हो गए हैं, कमर में गोलियां लगी, टांगों में गोलियां लगी। ये वो पार्टी है जिसके 35 से 40 हजार लोग गिरफ्तार हुए, 40 से 50 लोगों की जाने गई हैं, 2-2, 2.5 सालों से जेलों के अंदर पड़े हुए हैं, 10-10 सालों की सजाएं हो गई। खानदान तबाह हो गए, बच्चे तबाह हो गए, बच्चों की तालीम तबाह हो गई, घर तबाह हो गया, सब कुछ तबाह हो गया। रेहाना डार साहब, यानी अंदाजा लगाएं कि उस बुजुर्ग खातून को घसीटा गया, लाहौर की सड़कों पर घसीटा गया, तैयबा राजा के बालों से पकड़कर घसीटा गया। तो इस पार्टी के ऊपर जो जानम इनका बनाया, इनके लिए बना दिया गया है, उसके बावजूद ये 2, 2.5, 3 सालों के बाद भी रेजिस्ट कर रही है। ये उसके बाद भी बाहर निकलते हैं, ये फिर मुजाहरे करते हैं, और मुजाहरे इतने तगड़े मुजाहरे होते हैं कि हजारों की तादाद में लोग बाहर निकल आते हैं, सड़कें जैम हो जाती हैं, और ये बैनुल अक़वामी खबर बनाते हैं। बल्कि बहुत सारी खबरें तो आज ये भी आई कि मसाजिद के अंदर सिंध में शेलिंग की गई, यानी कराची के अंदर मस्जिदों के अंदर लोग गए, वहां पर शेलिंग की गई, यानी मस्जिदों के अंदर भी शेल मारे गए। तो अंदाजा लगा लें कि जनाब किस लेवल की फसलाहियत है, किस लेवल का डंडा है जो कि इस्तेमाल किया जा रहा है। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन है, मुकम्मल तौर पर खामोश है। फिर जब ये अदालतों के अंदर जाते हैं, इन्हें बेल नहीं मिलती, इन्हें रिहाई नहीं मिलती, इन्हें जेलों के अंदर डाल दिया जाता है, और वहां से हेपेटाइटिस के बाद बहुत सारे लोग मर गए, उनकी जानें चली गई हैं। स्टिल ये लोग लड़ रहे हैं, फिर भी ये लोग रेजिस्ट कर रहे हैं, फिर भी ये लोग बाहर निकलते हैं, फिर भी ये लोग एहतजाज करते हैं। ये खौफ है, एक डर है, और रियलिटी खौफ एक हकीकत है जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, हकीकत है। यानी लोगों की जवानियां बर्बाद हो गई इन 2, 2.5, 3 सालों में, उनके कारोबार, उनकी जिंदगियां, सब कुछ उजड़ गया है। लेकिन उसके बावजूद ये खानदान, ये फैमिलीज, ये लोग बाहर निकलते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, एहतजाज करते हैं। उस तरह का मुनज़्ज़म एहतजाज नहीं हो पाता, उस तरह से सिंक एक दूसरे के साथ नहीं हो पाते, क्योंकि इतना ज्यादा डैमेज कर दिया गया है। ये बहुत सीरियस डैमेज है। ये पूरी पार्टी को एक बड़ी लार्जर जो एक बड़ा सेगमेंट ऑफ पाकिस्तान की आवाम है, उसे बिल्कुल क्रैश किया जा रहा है। उसके बाद तहरीक इंसाफ के मजीद 9 शख्सियात को नाअहल कर दिया गया है, डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है। यानी थोक के हिसाब से इधर से ठप्पा, उम्मतिउल्लाह जान साहब कह रहे थे फैक्ट्री बनी हुई है, यानी फैक्ट्री में एक बंदा ठप्पा लगाता है, ये इतनी सजाएं देनी है, दूसरा ठप्पा लगाता है, ये नाअहल, फिर ठप्पा, ये इधर से सजा, इधर से नाअहल। तो ये बिल्कुल इसी तरीके से ये काम हो रहा है, यानी इधर से भी काम हो रहा है, उधर से भी काम हो रहा है। और जिन लोगों को नाअहल किया गया है, ये बड़ी प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज, कौमी असेंबली के अंदर अपोजिशन लीडर, डेमोक्रेसी के अंदर, जमहूरियत के अंदर हुकूमत की इंपॉर्टेंस नहीं होती, अपोजिशन की इंपॉर्टेंस होती है। जमहूरियत का मतलब यह है कि अपोजिशन होगी, आपके सामने एक बंदा खड़ा होगा जो आपसे इख्तिलाफ करेगा, आपकी पॉलिसीज को क्रिटिसाइज करेगा, उसे उड़ा दिया गया। पंजाब असेंबली के अंदर पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा सेंटर है जनाब, बल्कि आधा पाकिस्तान है, 12-13 करोड़ उसकी आबादी है, उसके अपोजिशन लीडर को उड़ा दिया गया। यानी वहां से भी जो अपोजिशन थी उसे मुकम्मल तौर पर खत्म कर दिया गया। तो ये सब कुछ किया जा रहा है कि सेनेट में बंदा फारिग, कौमी असेंबली में फारिग, MNAs फारिग, सेनेटर्स फारिग, MPs फारिग, और पूरी की पूरी पार्टी को बिल्कुल क्रैश किया जा रहा है, बिल्कुल इन्हें फारिग किया जा रहा है, असेंबली से इन्हें निकाला जा रहा है। हालांकि असेंबली के अंदर लोगों को लाया जाता है कि भाई आप आए, डिबेट करें, डिस्कशन करें और चीजों को पॉलिटिकली हल करें, पॉलिटिकल सोल्यूशन निकालें, लेकिन उन्हें असेंबली से धक्के देकर निकाला जा रहा है। बल्कि आज तो ये विजुअल भी थे कि तहरीक इंसाफ के पार्लियामेंटेरियंस असेंबली के अंदर मौजूद थे, बाहर से ताले लगा दिए गए थे। बहुत सारे लोग हैं नहीं ये बड़ियां मार रहे हैं जी, फलांगा क्यों नहीं हो जी, गेट टॉप कर बाहर आते और उसके बाद नहीं होता, नहीं आप गेट टॉप सकते, फोर्सेस बाहर मौजूद होती हैं, पुलिस वाले मौजूद होता है, डंडे लेकर मौजूद होते हैं, बड़े गलत किस्म के विजुअल्स बनते हैं। आप नहीं गेट के ऊपर 10 फुट गेट के ऊपर आप चढ़ सकते हैं,
یہ نہیں ہوتا, یہ بڑا مشکل کام ہے. انہیں اسمبلیوں کے اندر لوگوں کو جس طریقے سے بند کیا گیا, دیٹ واز ویری سیڈ اور ویری ٹیریبل. لیکن ناظرین, یہ بین الاقوامی خبر بنی ہے, یہ سب سے بڑی کامیابی ہے پاکستان تحریک انصاف کی. میں صرف آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں, یہ تصویر ایک بھی دکھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ہوا کیا ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں الجزیرہ کی خبر ہے, الجزیرہ انگلش. آئی ہوپ یہ آپ کو ٹھیک نظر آ رہی ہو. یہ ریحانہ ڈار ہے اور یہ الجزیرہ انگلش ہے. یہ ویژول ہے. یہ پورا احتجاج صرف اس ویژول نے کامیاب بنا دیا ہے کہ 80 سالہ خاتون وہ کہہ رہی ہے میں تھانے کے اندر عمران خان کے نعرے لگا کر آئی, میں منجید تھانے کے اندر جا کر ٹھوک کر آئی. الجزیرہ انگلش رپورٹ کر رہا ہے, thousands of the supporters of the ex-Pakistani PM Imran Khan are rallying across the country to demand his release on the second anniversary of his imprisonment. اور الجزیرہ کہہ رہا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پر پاکستان بھر میں نکل آئے اور وہ ڈیمانڈ کرتے رہے کہ عمران خان کو ریلیز کیا جائے. عمران خان سپورٹرز ریلی ان پاکستان on 2 years of imprisonment. تو یہ بین الاقوامی خبر, اور ریحانہ ڈار کو جو گھسیٹا گیا اور گاڑی کے اندر ڈالا گیا ہے, یہ انٹرنیشنل خبر بنی, یہ بین الاقوامی سرخی بنی. تو ایک تو بین الاقوامی سرخی آج یہ بنی ہے, لیکن دوسری بین الاقوامی سرخی کیا بننے جا رہی ہے وہ یہ ملک ریاض حسین کا ٹویٹ ہے. اور ملک ریاض حسین کیا کہہ رہے ہیں یہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. یہ ملک ریاض حسین یہ واحد بندہ پاکستان کے اندر جس نے ایک بین الاقوامی لیول کی فیسلٹی عوام کو دی تھی. سوال بہت سارے موجود ہیں, زمینیں کیسے لی گئی, زمینوں کے اوپر قبضے کیسے کیے گئے, یہ ایک آرگومنٹ موجود ہے. قانونی اس کا طریقہ یا قانونی حل نکالنا چاہیے. لیکن دوسری طرف اگر آپ دیکھیں, اگر آپ کے پاس کوئی جو سٹینڈرڈ کی لیونگ ہے وہ بیریا ٹاؤن کے اندر موجود ہے, آپ کے پاس سیفٹی ہے, آپ کے پاس سیکیورٹی ہے, آپ کی بجلی کا مسئلہ حل ہو رہا ہے, آپ کی پانی کا مسئلہ حل ہو رہا ہے, ایک باقاعدہ سسٹمیٹک وے میں ایک ہاؤسنگ سوسائٹی کھڑی کی گئی, ایک لائف سٹینڈرڈ بنایا گیا ہے, تو وہ بیریا ٹاؤن کے اندر بنایا گیا ہے. لیکن اسے بھی ظاہر اب روندا جا رہا ہے. ملک ریاض ٹویٹ کر رہے ہیں کہ میرے جان سے عزیز پاکستانی بھائیوں بہنوں, میں آج انتہائی افسوس اور کرب کے ساتھ یہ آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ گزشتہ چند ماہ کے دوران حکومتی اداروں کی جانب سے پے در پہ بے مثال دباؤ, درجنوں سٹاف اراکین کی گرفتاری, کمپنی کے تمام بینک اکاؤنٹس کی منجمدی, عملے کی گاڑیوں کی ضبطگی اور دیگر سخت اقدامات کے باعث بیریا ٹاؤن کا ملک بھر میں آپریشن شدید طور پر مفلوج ہو گیا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ایجنسیوں نے جو میرے بندے اٹھا لیے, گرفتار کر لیے, میرا سٹاف غائب ہے, لوگ مسنگ ہے, لہٰذا یہ بیریا ٹاؤن کا جو آپریشن ہے میں اب نہیں چلا سکتا. ہماری رقوم کی روانی مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے, روزمرہ سروسز فراہم کرنا ناممکن ہو گیا ہے. ہم اپنے دسیوں ہزاروں سٹاف کی تنخواہیں ادا کرنے کے قابل نہیں رہے, اور حالات یہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ ہم پاکستان بھر میں بیریا ٹاؤن کی تمام سرگرمیاں مکمل طور پر بند کرنے پر مجبور ہو رہے ہیں. ہم اس آخری قدم سے ایک قدم پیچھے ضرور ہیں, لیکن زمینی حالات لمحہ بلمحہ بدتر ہوتے چلے جا رہے ہیں, یعنی کہ بالکل سٹاپ کر دیں, اسے کہہ رہے ہیں کہ ایک سٹیپ ہم دور ہیں. یہ صورتحال اس ادارے کی بنیادی ڈھانچے کو, یعنی بیریا ٹاؤن کے بارے میں کہہ رہے ہیں, مفلوج کر چکی ہے, جو 50,000 محنتی افراد پر مشتمل ہے. کئی سینئر ملازمین تاحال لاپتہ ہیں, سروسز معطل ہیں, ترقیاتی منصوبے رک گئے ہیں, اور ہماری جو کمیونٹیز ہیں, ہماری کمیونٹیز میں معمول کی دیکھ بھال اور سہولیات کی فراہمی شدید متاثر ہو چکی ہے. یہ کیفیت ہمارے وطن عزیز کی معیشت کے لیے بھی شدید بحران سے کم نہیں ہے. کراچی سے لاہور اور لاہور سے اسلام آباد تک بیریا ٹاؤن میں لاکھوں پاکستانیوں کی کھربوں روپے کی سرمایہ کاری منجمد ہو چکی ہے. سینکڑوں اربوں روپے کی کمرشل منصوبے تکمیل سے پہلے ہی ڈھیر ہو چکے ہیں, اندازہ لگا لیں. ہزاروں خاندان بے یقینی اور ذہنی اذیت کا شکار ہیں. میں اپنے لاکھوں رہائشیوں اور سٹیک ہولڈر سے دلی معذرت چاہتا ہوں جنہیں ہماری مجبوری کی وجہ سے پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. میں اپنے تمام مصیبت کے مارے خاندانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان بے رحم حالات میں بھی آپ نے صبر کا دامن نہیں چھوڑا. لیکن ان تمام مشکلات کے باوجود ہمارا پاکستان سے عشق, وفاداری اور خدمت کا جذبہ آج بھی ویسا ہی ہے. 2 دہائیوں میں بیریا ٹاؤن نے جو کچھ پاکستان کے لیے کیا ہے, کراچی, لاہور, اسلام آباد میں عالمی معیار کی بستیاں قائم کی, لاکھوں روزگار پرووائڈ کیے, اور قومی خزانے میں اربوں روپے کی شراکت, یہ سب ہماری تاریخ کا حصہ ہے اور قوم کی اجتماعی ترقی کا ثبوت ہے. آج بھی میرا دل یقین سے بھرا ہوا ہے کہ پاکستان کے ادارے انصاف, عقل اور تدبیر سے کام لیں گے, اور وہ ہمیں اس مشکل موڑ سے باہر نکالنے میں مثبت کردار ادا کریں گے. آخر میں دل کی گہرائیوں سے آخری اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں سنجیدہ مکالمے اور باوقار حل کی طرف جانا چاہیے. اس مقصد کے لیے کسی بھی شراکت داری, آربیٹریشن کی اگر ضرورت ہے اس کو بھی عمل میں لایا جائے. لیکن ملک ریاض یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی بیٹھیں, کوئی حل نکالیں. آپ کا جو پرومیننٹ بزنس ٹائکون ہے, امیر ترین آدمی ہے, وہ کھسا گیا, وہ دنیا کے سامنے رو رہا ہے کہ جناب اربوں روپے لوگوں کے پھنس گئے اور بڑی بری حالت. آج سے چند دن پہلے ادا سید صاحب کی خبر تھی کہ ملک ریاض صاحب نے پاکستان کے فیلڈ مارشل صاحب کو خط لکھا ہے, ان سے معافی مانگی ہے بہت ساری چیزوں کے اوپر, اور کہا یہ کیا ہے کہ 3000 کنال زمین وہ شہداء کے لیے نام کرنے والے ہیں, اور ملک ریاض نے معافی مانگی ہے. اور آج یہ ملک ریاض صاحب ٹویٹ کر رہے ہیں.
تو بڑی الارمنگ سچویشن ہے جو کہ بنی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ رحم کرے, چیزیں ٹھیک ہو, بہتری کی طرف جائیں, ایک مکالمہ ہو, ڈائلاگ ہو, تب یہ ملک آگے بڑھے. اب تحریک انصاف جو مومنٹم بنا چکی ہے اسے کس طرح سے مزید کیش کرتی ہے. ٹیلی ویژن کی پرائم ڈیبیٹ ہے, سوشل میڈیا کی پرائم ڈیبیٹ ہے, اور یہ جو ویژولز ہیں یہ آنے والے کئی دنوں تک آپ کو نظر آتے رہیں گے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.